वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत पावर सेक्टर से मुतल्लिक जायजा इजलास। गवादर और गिलगित बल्तिस्तान में बिजली के मंसूबों की मंजूरी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मंसूबों पर फौरी अमल दरामद की हिदायत। कहा, मंसूबों पर तमाम मुतल्लिका इदारे हम आहंगी से काम करें। गिलगित बल्तिस्तान के अवाम की फलाह बहबूद और मुआशी तरक्की तरजीह है। गवादर में बिजली की बिला तातुल फराहमी तरक्की को यकीनी तौर पर बढ़ाने का सबब बनेगी। बिजली की बिला तातुल फराहमी से गवादर मुआशी सरगर्मियों का मरकज बन जाएगा। IMF का वफाकी हुकूमत को आइंदा बजट के बुनियादी निकात पर मशवरा। इस्लाहात आइंदा बजट से कबल होना लाजिम करार दे दी। ज़राए IMF के मुताबिक पाकिस्तान को आइंदा माली साल IMF पैकेज की किस्तें रिलीज करने के लिए नए इकदाम करना होंगे। हुकूमत को टैक्स सिस्टम को मजीद सादा और आसान करना होगा। मई 2026 तक इस मकसद के लिए हिकमत अमली बनाना लाजिम है। मुतादिद शोबों को टैक्स रिलीफ देना भी लाजिम है। विद होल्डिंग टैक्स में बिजनेस कम्युनिटी को दरपेश मुश्किलात कम करना होंगी। टैक्स का रेट भी कम करना होगा। सालाना टैक्स परफॉर्मेंस रिपोर्ट में अहदाफ पूरा न होने की तफसीली वजूहात बताना होंगी। दूसरी जानिब IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास आज होगा। पाकिस्तान के लिए 1 अरब 20 करोड़ डॉलर की किस्त की मंजूरी दी जाएगी। किसी के कंधों पर बैठकर इक्तदार में आने वाला आज इदारों के खिलाफ हर्जा सराई कर रहा है। ये वजीर आजम तो दूर कौंसलर भी नहीं बन सकते थे। इदारों के खिलाफ बदजुबानी करने वालों की जुबान खींच ली जाएगी। साबित हो गया DG ISPR की बातें सच और हकीकत पर मबनी हैं। वजीर मुमलिकत तलाल चौधरी की गुफ्तगू। कहा, पिशावर जलसे में सवाए गालम गलोच के कुछ नहीं था। अब अडियाला के बाहर आएं और तमाशा करके दिखाएं। अब जैसा अमल करेंगे कानून वैसा ही रद्द अमल देगा। पाकिस्तान और चीन की दोस्ती मजबूत से मजबूत तर हो रही है। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का तकरीब से खिताब। कहा, चीन हर मुश्किल घड़ी में पाकिस्तान के साथ खड़ा रहा। पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीलियों से सबसे ज्यादा मुतासिर होने वाला मुल्क है। कार्बन इखराज में पाकिस्तान का हिस्सा 1% से भी कम है। नए ट्रैफिक कवानीन और भारी जुर्माने नामंजूर। पंजाब भर में ट्रांसपोर्टर्स की पहिया जाम हड़ताल। हुकूमत से मुज़ाकरात नाकाम। ट्रांसपोर्ट मुत्तहिदा एक्शन कमेटी की कॉल पर पब्लिक और गुड्स ट्रांसपोर्ट्स बंद। बस ट्रक अड्डे वीरान। पंजाब से दीगर सूबों को आने और जाने वाली ट्रांसपोर्ट बंद। मुसाफरों और तलबा को शदीद मुश्किलात। मुतबादिल सवारी न मिलने पर परेशान। रावलपिंडी में जनरल बस स्टैंड, लारी अड्डा, इंटरसिटी ट्रांसपोर्ट मुअत्तल। मिनी मजदा, स्टाफ कैरियर ट्रांसपोर्ट, लोकल ट्रांसपोर्ट और रिक्शा यूनियन भी हड़ताल में शामिल। जुर्मानों में इजाफे से मुतल्लिक कानून वापस लेने का मुतालिबा। हुकूमती कमेटी और ट्रांसपोर्टर्स के दरमियान मुज़ाकरात का दूसरा दौर 2 बजे होगा। पंजाब के ट्रांसपोर्टर्स की हिमायत में खैबर पख्तूनख्वा में भी हड़ताल। गुड्स ट्रांसपोर्ट्स एसोसिएशन ने मालबरदार गाड़ियां रोक दी। ट्रांसपोर्टर्स ने मुतालबा किया कि पंजाब हुकूमत जुर्मानों से मुतल्लिक इक़दाम वापस ले। कराची में गुड्स ट्रांसपोर्टर्स पंजाब हुकूमत के खिलाफ सड़कों पर निकल आए। कहा, कराची समेत मुल्क भर में कहीं से भी गुड्स ट्रांसपोर्टर्स कोई लोडिंग नहीं करेंगे जब तक वफाकी हुकूमत, पंजाब और सिंध हुकूमत हमारे मुतालिबात तस्लीम नहीं करते। हड़ताल जारी रहेगी। पाक इंडोनेशिया सिफारती ताल्लुकात के 75 साल मुकम्मल। इंडोनेशिया के सदर 2 रोज़ा दौरे पर आज पाकिस्तान पहुंचेंगे। जुमान दफ्तरे खारजा के मुताबिक इंडोनेशियन सदर हम मनसब आसिफ अली जरदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के साथ मुलाकातें करेंगे। इंडोनेशियन सदर के दौरे के दौरान तिजारत, सरमायाकारी, दिफा, सेहत, IT और तालीम और सकाफत पर ताउन बढ़ाने पर बातचीत होगी। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह से कतरी कौंसल जनरल की मुलाकात। तिजारत, सरमायाकारी और इंसानी तरक्की के शोबों में ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक। वज़ीर आला सिंध ने कतर के कौमी दिन की तकरीब की दावत कबूल कर ली। कहा, कतर हमारा बरादर मुल्क है। दोनों मुमालिक के दरमियान दिन ब दिन मजबूत हो रहे हैं।
راولپنڈی میں دفعہ 144 میں 10 دسمبر تک توسیع کر دی گئی۔ ڈپٹی کمشنر کے مطابق موجودہ حالات کے پیش نظر نفاذ میں توسیع کی گئی۔ جلد سے جلوس، ریلیوں اور 4 سے زائد افراد کے جمع ہونے پر کارروائی کی جائے گی۔ سی ٹی ڈی پنجاب کی کارروائی میں بھارتی حمایت یافتہ 12 دہشت گرد گرفتار۔ ترجمان سی ٹی ڈی کے مطابق دہشت گردوں سے بھاری مقدار میں اسلحہ، بارودی مواد، ڈیٹونیٹرز، آئی ای ڈی بم اور نقدی برآمد۔ دہشت گردوں سے حساس مقامات اور حساس اداروں کی تصویریں، ویڈیو لوکیشنز بھی برآمد۔ رہی ہے جابر افغان طالبان کے خلاف عالمی برادری کا واضح موقف۔ آسٹریلیا کا افغانستان کے خلاف خود مختار پابندیوں کا فریم ورک تیار۔ آسٹریلیا کے افغانستان کی بگڑتی صورتحال پر اظہار تشویش۔ قابض طالبان کے مسلسل جبر کی شدید مذمت۔ آسٹریلوی وزارت خارجہ کے جاری کردہ بیان کے مطابق افغان طالبان پر انسانی حقوق کی خلاف ورزی پر جواب دہی کے لیے دنیا کے پہلے خود مختار پابندیوں کے فریم ورک کا نفاذ کر دیا گیا۔ فریم ورک کے تحت آسٹریلیا کو طالبان پر براہ راست پابندیاں اور سفری پابندیاں عائد کرنے کا اختیار حاصل ہے۔ اسرائیلی آرمی چیف نے یلو لائن کو اسرائیل کی سرحد قرار دے دیا۔ فوج کے سربراہ ایال زمیر نے اعلان کیا کہ غزہ کی پٹی میں قائم کی گئی یلو لائن نئی سرحدی لکیر کی حیثیت رکھتی ہے۔ غزہ کی وسیع حدود پر آپریشنل کنٹرول حاصل کر لیا ہے اور ان علاقوں میں فورسز مستقل رہیں گی۔ فوج حماس کو دوبارہ منظم ہونے کی اجازت نہیں دے گی۔ جب تک آخری یرغمالی کی لاش واپس نہیں مل جاتی، مشن مکمل نہیں ہوگا۔ اسرائیل نے ایک بار پھر فلسطین کا 2 ریاستی حل مسترد کر دیا۔ نیتن یاہو نے کہا آزاد فلسطینی ریاست بنانا اسرائیل کو تباہ کرنے کے مترادف ہے۔ ادھر غزہ میں حماس کی گرفت کمزور ہونے پر جرائم پیشہ افراد سر اٹھانے لگے۔ ٹرمپ کی تعمیر نو ٹرمپ کے مجوزہ منصوبے پر عمل درآمد کھٹائی میں پڑنے کا خدشہ۔ قطری وزیراعظم محمد بن عبد الرحمن نے حماس کی مالی اعانت کا الزام مسترد کر دیا۔ قطری وزیراعظم نے کہا ہم نے جو بھی مالی مدد بھیجی وہ غزہ کے لیے تھی، جسے اسرائیل نے خود ممکن بنایا تھا۔ افریقی ملک بینن میں منتخب حکومت کا تختہ الٹنے کی کوشش ناکام۔ خبر ایجنسی کے مطابق کچھ فوجیوں نے سرکاری ٹی وی پر آ کر دعویٰ کیا کہ صدر تالون کو اقتدار سے ہٹا دیا گیا۔ صدر پیٹرس تالون نے کہا فوج کے گروپ نے بغاوت کی کوشش کی جسے ناکام بنا دیا۔ صورتحال اب کنٹرول میں ہے، ذمہ داروں کو سزا ملے گی۔ برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر کا یورپی یونین میں دوبارہ شمولیت کا عندیہ۔ اپنے بیان میں کہا یورپی شراکت داروں کے ساتھ مزید قریب آنے کے طریقوں پر بات جاری ہے۔ برطانیہ نے 2020 میں یورپی یونین سے علیحدگی اختیار کی تھی۔ ادھر برطانیہ کا جنگی بحری بیڑوں اور طیاروں کو مصنوعی ذہانت سے منسلک کرنے کا اعلان۔ برطانوی وزارت دفاع کے مطابق جدید ٹیکنالوجی کا مقصد زیر سمندر ممکنہ روسی خطرات سے بچنا ہے۔ روس کی جانب سے زیر سمندر کیبلز اور پائپ لائنز کو خطرات لاحق ہے۔ پورٹس ماؤتھ میں حکام نے پانی کے اندر چلنے والے ڈرونز کا جائزہ لیا۔